बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुशामदीद लाखों करोड़ों दरूदो सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज जो सबसे बड़ी खबर मैंने आपको देनी है, मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने आपको बताया होगा। आपने ये तो ज़रूर सुन लिया होगा कल कि नून लीग ने जो बड़े बड़े उनके बुर्ज थे उनको भी गिरा दिया है। नून लीग के अंदर के जो बड़े बड़े सियासतदान थे, अयाज सादिक हो गए और बड़े बड़े नाम जो थे, उनको टिकट्स नहीं दी गई। क्यों नहीं दी गई, उसके पीछे जो डील चल रही है वो डील मैं आज आपको बताऊंगा। ये खबर जो मैंने हासिल की है, ये बड़े बावसूख ज़राए से हासिल की है कि ये जो टिकट है ये क्यों नहीं दी गई या इस हलके से कौन सी पार्टी के उम्मीदवार उतरेंगे। तो सबसे पहले इलेक्शंस के हवाले से बात करते हैं। चूँकि 12 दफ़ा मैं ये आपको बता चुका हूँ कि उतना ज़ोर इलेक्शंस करवाने पे नहीं लगाया जा रहा जितना कि इलेक्शंस को मुलतवी करवाने पे लगाया जा रहा है, क्योंकि रिजल्ट्स जो हैं वो उनके सामने हैं और वो जानते हैं कि इमरान खान अगर मैदान में उतरता है तो 70% जो सीटें हैं, बावजूद इसके कि सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की जाए, इदारों का झुकाव हो, फिर भी इमरान खान जो है वो सीटें निकालने में कामयाब जो है वो होता है। बहरहाल इस इलेक्शंस को मुलतवी करने के लिए आज सेनेट में करारदाद जो है वो पेश कर दी गई और ये करारदाद जो है ये दिलावर खान जो है उन्होंने करारदाद पेश की है। दिलावर खान वही हैं जिन्होंने फौजी अदालतों की हमायत की थी। ये सेनेटर है और इन्होंने करारदाद पेश की। इस करारदाद को पेश करने के बाद इस करारदाद को मंजूर कर लिया गया कि हाँ, 8 फरवरी को जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं उनको मुलतवी कर दिया जाना चाहिए। अब इसमें जो मिनट्स थे वो क्या थे, क्या क्या लिखा गया इस करारदाद में। सबसे पहले तो कहा गया कि जी इलेक्शंस को मुलतवी किया जाए। दूसरा, मौसम को बहाना बनाया गया, जैसे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो पहले ही कह चुके हैं जी जनवरी और फरवरी में हमारे इलाकों में बर्फ़बारी होती है, मौसम शदीद होता है, लोग अपनी राय का इजहार नहीं कर सकेंगे, लोग बाहर नहीं निकल सकेंगे, तो इलेक्शंस को मुलतवी किया जाए। सबसे पहली तो बात ये थी। दूसरी जी उन्होंने मुद्दा बनाया कि कायदीन जो हैं मुख्तलिफ पार्टियों के, मौलाना फजलुर रहमान हैं, उन पर जो है वो हमला किया गया, मोहसिन दावड़ हैं उन पर हमला किया गया, तो दहशत गर्दी के मामलात तो है जो है वो जारी और सारी है। इसलिए इलेक्शन जो हैं उनमें जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो नहीं मिल रही, लोगों को यकसर मौके नहीं दिए जा रहे इलेक्शंस लड़ने के। उसके बाद उन्होंने ये भी लिखा कि जो सेनेट है वो वफाक के हकूक़ का दामन है और उसको ये स्टेप लेना चाहिए। इस पर पीपल्स पार्टी के जो बहरामन तंगी हैं उनकी जानिब से भी हमायत की गई और कहा गया कि दहशत गर्दी हो रही है, इन मामलात में इलेक्शंस होना मुमकिन नहीं है। बहरहाल ये जो तमाशा है ये पाकिस्तान का तमाशा, पूरी दुनिया, पूरे आलम में ये लोग जो हैं देख रहे हैं कि पाकिस्तान में क्या तमाशा लगा हुआ है और इंडिया से क्या मोदी के पैगामात आ रहे हैं। मोदी अपनी तकारीर में कह रहा है कि पाकिस्तान को उसके हाल पे छोड़ दो, अपनी मौत खुद मर रहा है। तो इस तरह के बयानात जो हैं वो पाकिस्तान के बारे में आ रहे हैं। पाकिस्तान की अदलिया मफलूज हो चुकी है, वकला मफलूज हो चुके हैं, सहाफ़त मफलूज हो चुकी है, इदारे अपने दायरा इख्तियार से निकल कर बाहर आ चुके हैं और लोग जो हैं अपनी हक़ राय दही का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते या अपने मकबूल तरीन लीडर को सामने नहीं ला सकते। कोई भी हो, लेकिन इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होने चाहिए ताकि पता चले कि कौन जो है आवाम की अमंगों का सितारा है, कौन आवाम के सामने जो है सच्चा है या हक़ और सच की या मुल्क की फतह हो सके, मुल्क के लिए बेहतरी हो, ताकि जो लोग हैं वो अपनी राय का इख्तियार जो है वो इस्तेमाल कर सके। अब आखिरी पत्ता जो खेला गया था वो था अपना कागजात को मुस्तरद करने का। बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में कागजात मुस्तरद किए गए और फिर चूँकि अदलिया जो है हो सकता है कुछ लोग हों जिनको जो झुकाव रखते हों, लेकिन तमाम हर किस्म के जो जजेस हैं वो अपनी राय रखते हैं, उनको ख़रीदना मुमकिन नहीं है। तो अब चूँकि कमान अदलिया के हाथ में है, जजेस के हाथ में है, तो अब बड़ी तादाद में जो कागजात जो मुस्तरद हुए थे
اب وہ منظور ہونا شروع ہو گئے. شیخ رشید کے کاغذات منظور ہو گئے, پنجوتا کے کاغذات منظور ہو گئے, شاہ محمود قریشی کے کاغذات منظور ہو گئے, زین قریشی کے کاغذات منظور ہو گئے. بڑی تعداد میں جو پی ٹی آئی کے وکلاء کے کاغذات بھی مسترد ہوئے تھے وہ بھی منظور ہونا شروع ہو چکے ہیں. بہرحال بات یہ ہے کہ کاغذات تو منظور ہو گئے, لیکن اب چونکہ مسترد کیے جانے والا جو کارڈ تھا وہ تو نہ چل سکا. اب ملتوی کیے جانے والا کارڈ جو ہے وہ چلایا گیا ہے کہ وہ کارڈ چلا کر آپ الیکشنز کو ملتوی کروا دیں. دوسرا جو اہم کیس تھا وہ سپریم کورٹ میں تاحیات اہلی کیس, جس میں نواز شریف کی تاحیات نااہلی ہے اور جہانگیر ترین کی نااہلی ہے. تو وہ فیصلہ بھی سپریم کورٹ کے ججز محفوظ کر چکے ہیں. وہ انہوں نے کہا کہ ہم شارٹ سا ایک جو فیصلہ ہے وہ سنائیں گے, آج نہیں لیکن کل جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم فیصلہ سنا دیں گے. تو توقع یہی کی جا رہی ہے کہ نواز شریف کو جو ہے وہ گرین سگنل دے دیا جائے گا اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ الیکشن لڑ سکیں گے. لیکن پچھلے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر نواز شریف کو جو ہے ان کی سزا معطل کیے جانے کے ساتھ ساتھ فیصلہ بھی معطل کر دیا گیا تو یہ فائدہ جو ہے یہ عمران خان کو بھی ملے گا, کیونکہ عمران خان توشہ خانہ کیس میں چونکہ ان کی سزا معطل ہوئی ہے, فیصلہ معطل نہیں ہوا. اگر تاحیات نااہلی کیس والا فیصلہ بھی معطل ہو گیا سپریم کورٹ سے تو پھر بڑا آسان ہو جائے گا عمران خان کے لیے. الیکشن لڑنے کے راستے جو ہیں وہ کھل جائیں گے, کیونکہ وکلاء جو ہیں عام سی بات ہے وہ لے کر جائیں گے سپریم کورٹ کا فیصلہ اور ججز صاحبان کو دکھائیں گے کہ یہ دیکھیں جی نواز شریف صاحب کی سزا کے ساتھ ساتھ فیصلہ بھی معطل ہو گیا, تو عمران خان کا بھی فیصلہ معطل کر دیا جائے, سزا تو معطل ہی ہے. تو یہ سپریم کورٹ میں یہ فیصلہ ہوا ہے اس کیس کا. تو میرے خیال سے وہ تمام تر معاملات عمران خان کے لیے بہتر ثابت ہو جائیں گے. اب جو بڑی خبر جو میں نے آپ کو دینی ہے وہ ہے جی نون لیگ اور استحکام پاکستان پارٹی کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ. کیونکہ استحکام پاکستان پارٹی نے نون لیگ سے یہ بات چیت کر رکھی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں, ہم آپ کا پورے پاکستان میں ساتھ دیں گے, ہمیں 15 سے 20 ایم این ایز 8 سے 10 ایم این ایز اور 15 سے 20 ایم بی ایز کی سیٹیں جو ہے وہ دے دیں, پھر ہم آپ کو پورے پاکستان میں سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن ابھی فائنل ڈائیلاگ نہیں ہوا تھا. کل اب جو خبریں آئی ہیں کہ جو بڑے بڑے ان کے رہنما تھے نون لیگ کے, تو نون لیگ نے ان کو ٹکٹس جو ہے وہ جاری نہیں کی. اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر نون لیگ اپنا نمائندہ کھڑا ہی نہ کرے اور وہاں پر جو استحکام پاکستان کے لوگ ہیں, علیم خان ہے, جہانگیر ترین ہے, ان کے مقابلے میں جو لوگ آنے تھے وہ ان کو کھڑا نہیں کر رہے. اور یہ لوگ جو ہے اب میرے خیال سے استحکام پاکستان جو ہے ان حلقوں سے اپنے لوگ کھڑے کرے گی. اور یہ بڑی باوثوق ذرائع سے مجھے خبر ملی ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اور ممکن تو نہیں تھا کہ نون لیگ جو ہے وہ اپنی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتی, لیکن نون لیگ کے حال احوال اس طرح کے ہیں کہ ان کو مجبوری ہے لوگوں کو ساتھ ملانا, کیونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس چارہ کوئی نہیں ہے. تو یہ اہم ترین خبریں تھیں. اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا. خدا حافظ.